You have only one life, so don't waste it. आपको ज़िंदगी सिर्फ एक बार मिली है, बार बार नहीं मिलनी है. लेकिन अगर आप इसको वेस्ट कर दोगे गिले करते हुए, शिकवे करते हुए कि मुझे फलां बंदे ने रोका, फलां हुकूमत थी, उसकी वजह से मैं आगे नहीं बढ़ सका, फलां शख्स मेरी लाइफ में आया, उसने मुझे इतना जलील किया कि मैं आगे नहीं बढ़ सका, फलां बंदे ने तावीज़ कर दिए, मेरे ऊपर जादू करवा दिया कि मैं आगे ना बढ़ सकूं. यूं अगर गिले और शिकवे आप लोग करते रहे तो ज़िंदगी आगे नहीं बढ़ेगी, ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी. आपको जो वक्त दिया गया है वो ख़त्म हो जाएगा और यूं एक वक्त आएगा कि कंधों पे उठा के लोग आपको कब्रिस्तान पहुंचाएंगे और बहुत सारे ख्वाब जो आपने देखे थे अपने आप को लेके, वो सारे के सारे आपके जिस्म के साथ वहां दफन हो जाएंगे. तो क्या आप ये चाहते हो कि आपने जितने भी ख्वाब देखे, जितनी भी आपकी ख्वाहिशात थीं, वो सारे के सारे आपके साथ मुर्दा हो जाएं और मुर्दा हो के कब्रिस्तान में चले जाएं जहां पे आप उनको दफन कर दोगे? या आप लोग ये चाहते हो कि आप अपनी रियलिटी खुद बनाओ? यकीनन आप यही चाहते हो. सो आज मैं आपको ये कह रहा हूं, क्रिएट योर ऑन रियलिटी. क्रिएट योर ऑन रियलिटी बाय चूजिंग योर फ्यूचर. आपका फ्यूचर आपके हाथ में है. अगर आपको ये लगता है कि कोई आपका ख्वाब जो है वो छीन लेगा, तो ये मुमकिन नहीं है. Nobody can steal your dream. क्योंकि ये आउटर वर्ल्ड की बात नहीं हो रही है, ये इनर वर्ल्ड की बात हो रही है. दो किस्म की दुनिया ना, एक है इनर वर्ल्ड, आपके अंदर की दुनिया. जब तक आप ना चाहें उस पे कोई शख्स असर अंदाज नहीं हो सकता. लेकिन अगर आप ना चाहें तो उससे कुछ बाहर भी नहीं निकल सकता, उसको आप एक्सप्लोर भी नहीं कर सकते, उसको आप समझ भी नहीं सकते. सो ये आपके हाथ में है. अगर आपको ये लगता है ना कि कोई आपको रोक रहा है, तो ये सबसे बड़ी गलत फहमी है. बिकॉज यू आर द ओनली प्रॉब्लम यू विल एवर हैव एंड यू आर द सोल्यूशन. आपकी जिंदगी का कोई सबसे बड़ा मसला है, कोई सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, तो वो आप खुद हो. और अगर कोई सोल्यूशन है तो वो भी आप खुद हो. यहां पे मैं आप लोगों के साथ गुफ्तगू कर रहा हूं तो आपको क्या लगता है कि मैं सोल्यूशन दे रहा हूं? नहीं, मैंने सिर्फ आपको एक डायरेक्शन देनी है, चंद बातें करके आपको मोटिवेट करना है. हकीकत तो ये है कि यू आर द ओनली सोल्यूशन फॉर योरसेल्फ. अगर आपके पास इस दुनिया का बेस्ट एरोप्लेन हो और आपको पता ही ना हो कि आपने कहां जाना हो, तो क्या आप किसी जगह पहुंचेंगे? हरगिज नहीं. कब्रिस्तान भी लोग आपको लेके जाएंगे और वो सारे ख्वाब जो आपने देखे थे वो भी दफन हो जाएंगे, आप कहीं नहीं पहुंच पाओगे. इसलिए यू हैव टू क्रिएट योर ऑन रियलिटी बाय चूजिंग योर फ्यूचर. आइंस्टाइन ने एक बार कहा था ना कि इमेजिनेशन आर मोर इंपॉर्टेंट देन नॉलेज, बिकॉज नॉलेज विल टेक यू फ्रॉम ए टू बी, बट imagination will lead you everywhere. So imaginate. अगर कोई भी आपने ख्वाब देखा है और उसको आप यहां पे सोच सकते हो, क्लियर पिक्चर आपको नजर आ रही है आपके फ्यूचर की, उस ख्वाब की, उस मकसद की, वो जो पैशन आपका है, वो वन थिंग जो आप इस दुनिया में करना चाहते हो, अगर यहां पे वो आपको दिखाई दे रही है और एक क्लियर इमेज बन रहा है, तो यू विल हैव विद नो टाइम वो चीज आपके हाथ में होगी. अगर यहां पे आप नहीं सोच सकते और इनकरेज नहीं है, इतना इनकरेज नहीं है कि आप उसे बोल सको, तो यकीनन वो चीज नहीं आप हासिल कर सकते. यू हैव टू क्रिएट योर ओन रियलिटी. यहां पे उसको सोचें, एक इमेज बनाएं और उसके बाद इतना अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाएं कि आप उसे पब्लिक को बता सको, दुनिया को बता सको कि आपकी लाइफ का मकसद क्या है, आप चाहते क्या हो. और स्पेशली वो लोग जिनको लगता है कि आप बिल्कुल डिग्रेड के हो, आप स्टैंडर्डलेस हो, आपके पास कभी पैसे नहीं आ सकते, आपके पास कभी दौलत नहीं आ सकती, आप कभी शोहरत की बुलंदियों तक नहीं पहुंच सकते, तो उनको जवाब कौन देगा?
کیا آپ ان کو ایسے ہی ہنسنے دیں گے؟ کیا آپ ان کے ساتھ لڑو گے؟ کیا آپ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرو گے؟ نہیں، آپ اپنا آپ بناؤ گے. یو ہیو ٹو کریٹ یور اون ریالٹی. جب آپ کچھ کرو گے، کچھ بنو گے، چونکہ آپ کی کامیابی میں ایک ہی برج حائل ہے، اور وہ برج ہے ورک کا، کام کا، ٹرائی کا، کوشش کا. اگر آپ کوشش کرتے ہو، محنت کرتے ہو، ہارڈ ورک کرتے ہو، تو وہ برج ایزیلی آپ کلیئر کر پاؤ گے. اور وہ لوگ جو آپ کو ڈی گریڈ کر رہے ہیں، ڈسکریج کر رہے ہیں، ڈی موٹیویٹ کر کے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اور آپ کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، آپ کی غربت کا مذاق بناتے ہیں، آپ کے اوپر تانے کستے ہیں، آپ کے اوپر ہنستے ہیں، ان کو جواب صرف ایک چیز دے گی، صرف ایک چیز، وہ ہے آپ کی کامیابی. آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. سو یو ہیو ٹو کریٹ یور اون ریالٹی. آپ کسی بھی ایج میں ہو، اس سے فرق نہیں پڑتا. آپ کس لیول پہ ہو، اس سے بھی فرق نہیں پڑتا. فرق صرف ایک چیز سے پڑتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ذرا شیشے میں دیکھو اور کہو کہ آئی ایم دا اونلی پرابلم آئی ول ایور ہیو اینڈ آئی ایم دا سولوشن. اپنی شکل دیکھو شیشے کے اندر اور کہو کہ اس شکل کا بہت مذاق بنایا گیا ہے، میرے اس جسم کا، میری اس باڈی کا، میری اس پرسنالٹی کا دنیا نے بہت مذاق بنایا ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ میں کچھ بن کے دکھاؤں. اب وقت آ گیا ہے کہ میں ان کو جواب دوں. لیکن جواب دینے کے لیے آپ کو زبان کھولنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کچھ کر کے دکھانے کی ضرورت ہے. کسی بھی ایج میں ہو، ابھی ڈیسائیڈ کرو کہ یو کین ڈو اٹ. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یو کین ڈو اٹ. If you think at here and you have enough courage to speak it, you will have. اور وہ ساری دنیا جو آپ کے مخالف چل رہی ہے، جب آپ آگے بڑھنے کی طرف کوشش کرتے ہو، آپ کہتے ہو کہ میں یہ کر لوں گا، میرا ایم یہ ہے، میرا مقصد یہ ہے، میں یہ کر کے دکھاؤں گا، وہ کہتے ہیں نہیں، you can't do that. آپ نہیں کر سکتے، آپ کے بس کا نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں یہ منہ اور مسور کی دال. آپ نے ان کو جواب دینا ہے، ان کو آنسر دینا ہے اور کچھ کر کے دکھانا ہے. اور یہ تب ہوگا جب آپ اپنی انر ورلڈ کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لوگے اور کہو گے کہ آئی ول کریٹ مائی اون ریالٹی اینڈ آئی ول ڈیفینیٹلی کریٹ مائی اون ریالٹی اینڈ یو ول ہیو. جتنا درج چاہیے ہوگا یہ دنیا آپ کو دے گی. اس دنیا میں اگر کوئی آپ نے ایسا خواب دیکھا ہے کسی محبوب کو لے کے کہ وہ آپ کا ساتھ دے گا، تو ایسا ہونے والا نہیں. سب سے پہلے خود سے سوال کرنا ہے کہ who I am، میں کون ہوں، میری اہمیت کیا ہے. اگر جواب میں آتا ہے nothing، تو پھر سب آپ کو چھوڑ جائیں گے، ساری دنیا آپ کو چھوڑ کے چلی جائے گی. مخالف تو ہوگی، آپ اکیلے رہ جاؤ گے، اکیلے لڑنا پڑے گا. کیوں؟ چونکہ آپ خاص ہو. اور خاص بندہ جب اپنے آپ کو پہچانتا ہے اور اپنے اوپر محنت کر رہا ہوتا ہے، کوشش کر رہا ہوتا ہے، اس وقت دنیا اس سے الگ تھلگ ہو جاتی ہے. کیوں؟ چونکہ آپ دنیا کو فالو نہیں کرتے. دنیا چاہتی ہے آپ اس کی بات مانو، اس کو فالو کرو، اس کے پاؤں میں جھک جاؤ، اس کے آگے جھک جاؤ. لیکن نہیں، آپ خاص ہو، آپ نے جھکنا نہیں ہے، آپ نے اپنی ریالٹی خود بنانی ہے. بیکاز یو ہیو ٹو کریٹ یور اون ریالٹی بائی چوزنگ یور فیوچر. اور اس کا مطلب یہ نہ سمجھیے گا کہ آپ ڈھیر سارے کام کر سکتے ہو تو آپ دنیا کے سارے کام اکٹھے کر کے کم کو کرنا شروع کر دو. نہیں، آپ کو صرف ایک چیز چوز کرنی ہے، صرف ایک چیز چوز کرنی ہے، صرف ایک، دی ون تھنگ. اور سارا فوکس، ساری انرجی، سارا درد، ساری موٹیویشن، ساری انکریج، ساری انسپریشن آپ نے اس کے اوپر لگا دینی. اور اتنی محنت کرنی ہے، اتنی محنت کرنی ہے کہ آپ کا جسم، آپ کی باڈی فنا ہو جائے، لیکن آپ اپنی ریالٹی خود بنا لو. یو کین ڈو اٹ اینی تھنگ. Anything you can see, anything you can imagine, you can do it. So create your own reality.
You have only one life. Don't waste it. Don't.